सर फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है। सर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आप आए थे, क्या अपडेट है हाई कोर्ट की आज? अभी पेंडिंग है केस जो बीबीओं की मुलाकातों का है, और उसमें मैं समझता हूँ कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को अब ये वक्त आ गया कि अपनी अनाज को छोड़े और इमरान खान साहब के साथ फ़ौरन फैमिली की मुलाकातें कराएं। आजकल के जो हालात हैं वो डिमांड करते हैं कि इमरान खान साहब के साथ फौरी तौर पर सीनियर पार्लियामेंटेरियंस का एक वफद भेजा जाए, जिसमें उमर अयूब हों, जिसमें असद कैसर हों, उसमें हामिद रज़ा और अलामा नासिर अब्बास जैसे संजीदा लोग हों, और उसके साथ वो जाके उनसे बात करें। ताकि इमरान खान इस वक्त कौमी और मिली यकजहती के लिए बहुत अशद ज़रूरी है, और इमरान खान साहब के बगैर जो है ये सियासी गैप रहेगा। इस वक्त मुल्क को एक ज़रूरत है यकजहती की, ताकि हम हिंदुस्तान की जो एफ़र्ट्स हैं, जो वॉर मॉन्गरिंग है, जो वो जंग लगाना चाहते हैं, उससे हम उसका मैसेज दे सकें। और पाकिस्तान पे जो भी पहली आँख हो, कोई उठने वाला हाथ हो, हमने कोई चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई, हम तमाम कौम यकजहत होके यक आवाज़ होके अपने मुल्क के लिए लड़ेंगे भी, अपनी फोर्सेस के साथ भी होंगे, क्योंकि पाकिस्तान का जब टाइम आता है तो फिर हमें अपने ग्रीवियंस भूलने पड़ेंगे, और हमें इसके लिए लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत के ऊपर है, हुकूमत वक्त और इस्टेब्लिशमेंट ना की ज़िद से बाहर है, और इमरान खान साहब से रब्ता करें। इमरान खान साहब के रब्ते से आप देखिएगा कि कौम कैसे जो है वो यकजहत होती है, और जो नाम मैंने लिए हैं ये लोग जाएंगे, फैमिली जाएगी और ये लोग जाएंगे, तो इससे एक बहुत पॉजिटिव मैसेज है। लिहाजा ये वक्त है मुल्क को यकजा करने के लिए, मुल्क को इत्तेफाक में रखने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि ये मामला किया जाए। तो मेरा मुतालबा है बहसीयत एक महब वतन पाकिस्तानी शहरी होने के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इमरान खान का वर्कर होने के हिस्से से, कि फ़ौरी तौर पर हुकूमत जो है वो होश के नाखुन लें और ये मामलात करे, क्योंकि हमारे पास वक्त कम है। दुश्मन किसी भी लम्हे हमें हमारे ऊपर अटैक कर सकता है और हमें तैयार होना चाहिए। फ़ौज पहले भी बहुत कुर्बानियाँ दे रही, लेकिन याद रखिए फ़ौज अवाम के सर पर लड़ती है, और अवाम सियासी जमातें होती हैं जिनके साथ अवाम होती है। PTI इस वक्त मुल्क की ज़रूरत है, इस्टेब्लिशमेंट की ज़रूरत है, और मौजूदा हालात की ज़रूरत है। लिहाजा इमरान खान साहब से को एंगेज करना फौरी ज़रूरत है, उनको रहा करना करके कमेटी की मीटिंग बुलाना है, जो भी करना है पाकिस्तान के लिए। आप भी अपनी अना के बुत तोड़ें और बात करें। सर इतना बड़ा वाक़या हुआ कश्मीर में, तो क्या लगता है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जुमात के सरबराह इमरान खान की राय आज कौमी सलामती का इजलास भी बुलाया गया, उसमें नहीं शामिल करनी चाहिए? देखिए, उनको एंगेज करने की बात में वही तो मैंने आपसे अर्ज़ किया है कि उनको एंगेज करो। एंगेज करने के बाद फिर बाकी रहाई और मामलात तो आगे आएंगे ना जी। आप उनका वफद तो भेजें, मुलाकातें तो कराएं, मुलाकातों के बाद ही आगे बढ़ा जा सकता है। तो सर खान साहब से जो मुलाकातें बंद की गई हैं उनकी फैमिली की, आज आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे, तो आपको क्या लगता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई रिलीफ आपको मिल जाएगा दोबारा? मिलना चाहिए, कानूनी और आईनी हक है बहनों का। उनको रोकना सख्त ज़्यादती है, सख्त मजम्मत करता हूँ। मैं तो हमेशा कहा है कि जो उनको रोकना है, अलीमा बीबी को, नौरीन बीबी को, अज़मा बीबी को, सख्त ज़्यादती है। उनका रिश्ता है, उनसे मुलाकात होनी चाहिए। कौन सी क़यामत आ रही है, कोई कानून नहीं है, कोई किसी किस्म की कदर नहीं है कि उनका जो है बयान बाहर आके ना बयान किया जाए। बिल्कुल बहनों को जाना चाहिए, मिलना चाहिए। इमरान खान साहब का पैगाम पब्लिक को देना चाहिए, PTI के वर्कर्स को देना चाहिए। ये गलत बात है कि हम वहाँ पे बात नहीं करेंगे, बिल्कुल वहाँ पे बात होनी चाहिए, और इमरान खान साहब से मिल के जेल के जो प्रेमिसेस हैं उनके ऊपर, मीडिया के ऊपर बिल्कुल बात करनी चाहिए। तो ये कोई ऐसा जो कंसेंट दी गई है वो इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और वो ऑर्डर भी इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, उस पर कोई मानने की ज़रूरत नहीं है। आप जाएँ, इमरान खान साहब से मिलना आईनी हक़ है बहनों का, इमरान खान का आईनी हक़ है, उनको दस्तूरी हक़ है, उनका लीगल राइट है, उनको मिले और उनका जो पैगाम है वो अवाम तक पहुँचाएँ, क्योंकि अवाम अलीमा बीबी की सूरत में इमरान खान को देखते हैं। शुएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद है। सर क्या अपडेट है आज हाई कोर्ट से, क्या न्यूज़ मिली आप लोगों को? उन्होंने इनाम मिनाज साहब के पास लग गया था, तो उन्होंने ये फैसला किया कि रिपोर्ट मंगवाई, और रिपोर्ट के नतीजे में वो कहता है ऑफिस से कहा है कि गलती से लग गया है, तो ये चीफ जस्टिस को वापस भेज दिया कि इसको लार्जर बेंच पे फिक्स किया जाए। तो अब ये अगर लार्जर बेंच पे जाएगा फिर लार्जर बेंच इसको सुनेगा, या फिर चीफ जस्टिस इस पर आर्डर पास करेंगे कि इनाम मिनाज सुने। जो भी फिर वो फैसला होता है तो उसके नतीजे में फिर आज ही वो कहते हैं फाइल भेजेंगे। तो सर क्या लगता है कि खान साहब से सियासी रफ़का और फैमिली के मेंबरान की मुलाकातें बहाल हो जाएंगी? देखिए, आर्डर तो कोर्ट ने पहले दिया हुआ है ना, ये जो 24 का आर्डर है उससे पहले का भी आर्डर मौजूद है, लेकिन अब उसके अमल दरामद नहीं हो रहा। अमल दरामद के लिए हमने कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल की थी, उस तौहीन अदालत के ऊपर फिर दोबारा आर्डर हुआ, लेकिन तौहीन अदालत के आर्डर की फिर तौहीन हो रही है।
اب دیکھتے ہیں کہ امید تو ہے کہ آرڈر پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، کیونکہ اگر ججز کو اپنی بے توقیری نظر نہیں آ رہی تو کم سے کم دنیا میں ایک جو ساکھ خراب ہو رہی ہے پورے پاکستان کی، اس کو ہی دیکھ لینا چاہیے۔ سر کشمیر کے واقعے پہ آج قومی سلامتی کا اجلاس بھی بلایا گیا ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ سابقہ وزیر اعظم عمران خان کی رائے لینا ضروری نہیں سمجھی جاتی؟ بہت ضروری ہے۔ اس ملک کو اگر آگے لے کر جانا ہے، جنگ کی حالت میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جو حقیقی نمائندہ ہے عوام کا، جو حقیقی حکمران ہے عوام کا، جس کو لوگوں نے ووٹ دیے ہیں، اس کو اٹھا کر آپ نے جیل میں بند کر دیا، اور جو کٹ پتلی ہیں جو 17 سیٹوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ان کو اٹھا کر کے آپ نے اقتدار سونپا ہوا ہے۔ تو ان لوگوں نے ان جوکروں نے اس ملک کو تھوڑا چلانا ہے، یہ تو جوکرز ہیں، یعنی یہ اس طرح کے لوگوں کے حوالے ملک کر کے یہ ملک کے ساتھ کھلواڑ کے مترادف ہے۔ سر انگلینڈ آپ گئے تھے تو وہاں پہ آپ کی خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کوئی ملاقاتیں ہوئی ہیں؟ سننے میں آیا کہ عارف علوی صاحب کے ساتھ بھی آپ کی ملاقات ہوئی ہے؟ جی، عارف علوی صاحب سے میری بات ہوئی ہے، وہ کل پہنچے تھے، پرسوں پہنچے تھے، تو میں واپس آنا تھا، لیکن رول آف لاء کے حوالے سے میری کانفرنس میں میٹنگس ہوئی ہیں اور باقی دوستوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ ہماری جو جدوجہد ہے وہ پوری دنیا میں جاری ہے اور انشاءاللہ یہ جاری رہے گی۔ سر خان صاحب کی رہائی کا پہلے مطالبہ ہوتا تھا، اب خان صاحب تک رسائی کا مطالبہ ہو رہا ہے، تو لگ نہیں رہا کہ خان صاحب کو عوام سے دور کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں؟ تو پارٹی کا اس حوالے سے کیا لایا عمل ہے اگر خان صاحب سے ملاقاتیں دوبارہ بحال نہیں ہوتی؟ دیکھیں، ملاقاتیں تو بحال ہوں گی انشاءاللہ، ہم ہوپفل ہیں، ملاقاتیں تو بحال ہوں گی، لیکن ملاقاتیں کافی نہیں ہیں، ان کو رہا ہونا چاہیے، اس کو سیاست میں واپسی ہونی چاہیے، ان کو اس ملک کی سربراہی ملنی چاہیے، کیونکہ جس کو عوام نے ووٹ دیے ہیں ان کے حوالے حکومت اور نمائندگی کا حق ہے، اور یہ کٹ پتلیوں کو جس طرح مسلط کیا گیا ہے، یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، ہارنے کے باوجود انہوں نے زبردستی پکے کے ڈاکوں کی طرح پارلیمنٹ پہ قبضہ کیا ہوا ہے، چونکہ ان کے پاس نہ قانونی حق ہے، نہ آئینی حق ہے، نہ اخلاقی حق ہے اس طرح پارلیمنٹ میں بیٹھنے کا، کیونکہ وہ بری طرح ہارے ہوئے لوگ ہیں۔ شکریہ۔ تو سر خان صاحب سے جو ملاقاتیں بند کی گئی ہیں ان کی فیملی کی، آج آپ اسلام آباد ہائی کورٹ آئے تھے، تو آپ کو کیا لگتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی ریلیف آپ کو مل جائے گا دوبارہ؟ ملنا چاہیے، قانونی اور آئینی حق ہے بہنوں کا، ان کو روکنا سخت زیادتی ہے، سخت مذمت کرتا ہوں۔ میں تو ہمیشہ کہا ہے کہ جو ان کو روکنا ہے، علیمہ بی بی کو، نورین بی بی کو، عظمہ بی بی کو، سخت زیادتی ہے، ان کا رشتہ ہے، ان سے ملاقات ہونے کی جائے۔ کون سی قیامت آ رہی ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی کسی قسم کی قدغن نہیں ہے کہ ان کا جو ہے بیان باہر آ کے نہ بیان کیا جائے۔ بالکل بہنوں کو جانا چاہیے، ملنا چاہیے، عمران خان صاحب کا پیغام پبلک کو دینا چاہیے، پی ٹی آئی کے ورکرز کو دینا چاہیے۔ یہ غلط بات ہے کہ ہم وہاں پہ بات نہیں کریں گے، بالکل وہاں پہ بات ہونی چاہیے، اور عمران خان صاحب سے مل کے جیل کے جو پریمیسز ہیں ان کے اوپر، میڈیا کے اوپر بالکل بات کرنی چاہیے۔ تو یہ کوئی ایسا جو کنسنٹ دی گئی ہے وہ انلیگل ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے، اور وہ آرڈر بھی انلیگل انکانسٹیٹیوشنل ہے، اس پہ کوئی ماننے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جائیں، عمران خان صاحب سے ملنا آئینی حق ہے بہنوں کا، عمران خان کا آئینی حق ہے، ان کو دستوری حق ہے، ان کا لیگل رائٹ ہے، ان کو ملے اور ان کا جو پیغام ہے وہ عوام تک پہنچائیں، کیونکہ عوام علیمہ بی بی کی صورت میں عمران خان کو دیکھتے ہیں۔